नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। ये खबर तो आप तक पहुंच चुकी है कि पंजाब में वजीर इत्तलात फयाज अल हसन चौहान को दोबारा ओहदे से हटा दिया गया है और उसकी जगह पे डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान को सीएम पंजाब का खुसूसी मुआविन बराए इत्तलात मुकर्रर कर दिया गया है। ये चीज क्यों जरूरत पेश आई? क्योंकि डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान को अप्रैल में वह यहाँ वफाक में उसी उहदे से हटा दिया गया था। वो वजीर आजम की सलाहकार थी या मुआवन खुसूसी थी बराए इत्तलात, लेकिन उसको अचानक हटा दिया गया था और उसके पीछे कुछ करप्शन के इल्जामात भी लगे थे जो काबीना मेंबरान ने मीडिया को लीक किए थे। और डॉक्टर फिरदौस साहबा रोती हुई यहां से चली गई। अब अचानक क्या हुआ कि उसको पंजाब में ये ओहदा देना पड़ा। हम इस पे बात करेंगे। कहते हैं कि डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान को वफाक में भी एक कोटा के तहत लाया गया था और उसको जब ओहदे से हटा दिया गया था तो उस पर नाराजगी का इजहार किया गया। लेकिन फिर उन जो नाराज होने वाली कुव्वतें हैं उनको ये यकीन दहानी कराई गई थी कि डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान को किसी मुनासिब मौके पे एडजस्ट कर दिया जाएगा और वही मुनासिब मौका ढूंढ के अभी उसको पंजाब में लगा दिया गया। क्योंकि डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान की जिम्मेदारी ये थी कि वो उन्हीं किरदारों को डिफेंड करेगी जो किरदार उसको लाने के पीछे है, और उन किरदारों की उन जो भी ताकतवर जो किरदार हैं उनकी शिकायत ये थी कि वफाक से जब से डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान चली गई तो ना वफाक में हमें कोई डिफेंड कर रहा है ना पंजाब में डिफेंड कर रहा है। और ये भी तासुर है कि शायद हम कमजोर हो गए। अब क्या करना है? अब करना ये है कि उसको दोबारा ओहदे पे लगाना है और डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान साहबा ओहदे पे लग गई। इसी के बाकी जो लवाजमात हैं, तनाजुर हैं, इस पे बात करेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसको सब्सक्राइब करें, शेयर करें और इनपुट जरूर दें। तो आज कौम के लिए तो हो सकता है हो ना हो, लेकिन पंजाब के लोगों के लिए ये बड़ी खुशखबरी थी, उनके लिए ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ थी कि अचानक शाम को जब वजीर इत्तलात के ओहदे पे कायम फयाज हसन चौहान साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, मीडिया से बात कर रहे थे, तो उस वक्त डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान की उसे ओहदे पे मुकर्ररी के हवाले से नोटिफिकेशन जारी हो गया था। और जब डॉक्टर चौहान साहब से ये पूछा गया तो वो हक्का बक्का हो गए कि उसको तो पता ही नहीं है, लेकिन उसका काम उस वक्त तक उतर चुका था। डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान साहब यहाँ पर फेडरल में रही, वजीर आजम की खुसूसी मुआविन रही फार इत्तलात और नशरियात, और तकरीबन वो साल के लगभग रही। और उसके बाद सेनेटर शबली फराज साहब को उस ओहदे पे मुकर्रर किया गया था। डॉक्टर फिरदौस आशिक साहबा को जब यहाँ से हटा दिया गया था तो उसका तनाजुर भी यही था कि फेडरल कैबिनेट में जो मुंतखब लोग हैं, वज़रा हैं, उनकी शिकायत ये थी कि गैर मुंतखब जो लोग हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, उनका इन्फ्लुएंस बढ़ता जा रहा है। फैसला कुन जो भी पॉलिसी साइज फैसला साज जो भी ओहदे हैं वो उनके पास हैं, तो बाकी ये क्या कर रहे हैं। और कोई एक फाइल वगैरह की बात भी चली कि वो कोई फाइल मूव हुई, फिर वजारत इत्तलात में चली गई और उसका मसला बना, लेकिन वो फिलहाल तो डॉक्टर फिरदौस साहबा इस ओहदे पे चली गई, से हट गई। अब डॉक्टर फिरदौस आशिक ऐवान साहबा को दोबारा उस पंजाब के ओहदे पे मुकर्रर कर दिया गया। अब क्या कोई फेडरल गवर्नमेंट को, तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत को या पंजाब क़यादत को क्या समझाए कि अब आपका मुकाबला गैर मामूली हालात से है पंजाब में? आपके लिए तो मरियम औरंगजेब भी काफी थी मुस्लिम लीग नून से, जिस तरह वो मीडिया को हैंडल कर रही है इस पिछले दौरे हुकूमत में, नून लीग की हुकूमत में वो वजीर इत्तलात बनी।
اس کے بعد اس نے اتنا امپروو کیا کہ اب اس وقت مسلم لیگ نون کی وہ ترجمان ہے، نہ صرف ترجمان ہے لیکن وہ بڑی متحرک ہے اور ساری پارٹی کا بوجھ اٹھائے پھر رہی ہے اور اس کو فیس کر رہی ہے۔ آپ تو اس کو بھی فیس نہیں کر پا رہے تھے، تو مریم نواز صاحبہ آ گئی میدان میں۔ اب آپ کا مقابلہ 2 مریم سے ہے اور آپ لائے کس کو؟ ڈاکٹر فردوس عاشق ایوان صاحبہ کو، جو یہاں سے فیڈرل گورنمنٹ سے پٹ کے جا چکی تھی۔ اب میں ایز اے میڈیا پرسن میرا یہ خیال ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت یہ سوچ لے کہ یہ جو ان کے گوٹ پٹ چکے ہیں، ان تلوں سے تیل نہیں نکلنا، کیونکہ جو نیریٹو آپ نے شروع میں دیا تھا کرپشن کا، نااہلی کا اور تبدیلی لانے کا، وہ آپ کا نیریٹو پٹ چکا ہے۔ اب یہ نہیں چلنا۔ آپ فواد چودھری سے لے کے شبلی فراز، شہباز گل، فردوس عاشق ایوان، شمشان بخاری، آپ کتنے بھی لوگ تبدیل کریں، کوئی کسی اور فرشتے کو لائیں، اب آپ اپوزیشن سے اس بنیاد پہ کمپیٹ نہیں کر سکتے کہ آپ صرف الزام لگائیں، کیونکہ آپ الزام لگا رہے ہیں، وہ تو اپوزیشن آپ پہ ڈائریکٹ حملے کر رہی ہے اور ٹھوس بنیادوں پہ، اور ان کے پاس طاقتور کردار ہیں، مریم نواز کی شکل میں، بلاول بھٹو زرداری کی شکل میں، مولانا فضل الرحمان کی شکل میں، اور بہت سارے باقی کردار۔ تو آپ کے تو یہ کردار کوئی ویٹیج ہی نہیں رکھتے۔ آپ کے پاس ایک آپشن ہے اب گورنمنٹ کے پاس، یہ کردار تبدیل کرتی حکومت رہے، شاید پھر وفاق میں بھی ہو جائے، لیکن کچھ نہیں ہونا۔ ایز اے میڈیا پرسن، میرا 27 سال کا تجربہ ہے میڈیا میں ایز اے پی ٹی آئی کو ایز ہمدرد، کیونکہ مجھے اب آج کل پی ٹی آئی سے ہمدردی ہے، کیونکہ کچھ چھوٹے موٹے ہلکے خواہشات ہمارے بھی تھے کہ پی ٹی آئی کی حکومت آئے گی، عمران خان آئے گا، کوئی تبدیلی آئے گی، کرپشن میں کمی ہوگی، چیزیں آسان ہوگی، لیکن سچی بات ہے، ایمانداری کی بات ہے کہ چیزیں بہت مشکل ہوئی ہیں۔ اب لوگ اس کو فیس کر جائیں گے، لیکن پی ٹی آئی کے لیے اب ایک ہی واحد راستہ ہے، وہ یہ ہے کہ حکومت پنجاب لیول پہ، کے پی کے لیول پہ، ایون فیڈرل لیول پہ اب کارکردگی دکھا کے لوگوں کو ریلیف دے، ورنہ آپ کے کرپشن کے، بدعنوانی کے، نااہلی کے، کام نہ کرنے کے، ملک کے ساتھ غداری کے سارے الزامات پٹ چکے ہیں۔ جیسے آپ کے الزامات پٹ چکے ہیں تو آپ کے نئے کردار بھی اس طرح پٹتے رہیں گے۔ اس لیے آپ کے پاس صرف یہی راستہ ہے کہ آپ اپنی کارکردگی دکھائیں، اور جن لوگوں کی یہ خواہش ہے، یا جن لوگوں کے کہنے پہ، جن کرداروں کے کہنے پہ یہ لوگ روٹیشن میں تبدیل آپ کرتے پھر رہے ہیں، یہ ان کا کیا دفاع کر پائیں گے؟ جو اپنا دفاع نہیں کر سکتے، حکومت کا دفاع نہیں کر سکتے، اور ان کرداروں پہ تو اور اپوزیشن کے حوالے سے بہت سنگین الزامات لگ رہے ہیں، تو ان الزامات پہ ان کو کیا ڈیفینڈ کریں گے جو حکومت کو چھوٹی موٹی چیزوں پہ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے؟ تو ان کرداروں سے لے کے حکومت کو یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ اب آپ کا یہ ان تلوں سے تیل نہیں نکلنا، جو کچھ کرنا ہے آپ کو بالکل اپنی ڈائریکشن چینج کرنی پڑے گی، اور اب کردار، آپ کی کارکردگی آپ کو بچا پائے گی، باقی آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں۔ تو ناظرین، ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔